ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ ਚਮਕੌਰ ਨਗਰ ਵਿੱਚ ਆਗਮਨ ਬਾਏ जोगी अला यार खान। जिस दम हुए चमकौर में सिंहों के उतारे, झल्लाए हुए शेर थे सब गैज़ के मारे, आंखों से निकलते थे दलेरों के शरारे, सतगुर के सिवा और गजबनाक थे सारे। गुस्से से नजर पड़ती थी अफवाज अदू पर, तेगे से निगाह पड़ती थी दुश्मन के गलों पर। जब दूर से दरिया के किनारे नजर आए, डूबे हुए सरसा में प्यारे नजर आए, ये देख के बिगड़े हुए सारे नजर आए, बिफरे हुए सतगुर के दुलारे नजर आए। कहते थे इजाजत नहीं है हमें रन की, मट्टी तक उड़ा सकते हैं दुश्मन के चमन की। तूफान ज़दा दरिया को अभी पार करेंगे, ठोकर से हर एक मौज को हम वार करेंगे, बदअहद सितमगारों से पैकार करेंगे, हम दोनों ही 10 लाख को फिन्नार करेंगे। दादी है किधर, माँ है किधर, भाई कहाँ है, आंखों से कई खाल से प्यारे भी नेहा है। धोखा दिया हर सिंह को पैमा शिकनों ने, बेमहरों ने, बेधर्मों ने, ईमान शिकनों ने, जब इतना कहा जुल दिया एहसान शिकनों ने, पेशानी पे बल डाले परेशान शिकनों ने। ची बजबी लहरिया शीशे में पड़ी थी, माथे पे पसीना था या अफशांसी जड़ी थी। इतने में मुखातिब हुए सतगुरु गुरु गोबिंद, वो साबर व शाकिर वो बहादुर गुरु गोबिंद। रस्ते में गंवा आए थे 2 दुर गुरु गोबिंद, थे गम की जगह शांति से पुर गुरु गोबिंद। फरमाए वो सबसे नहीं मौका ये गजब का, पूरा यहीं कल होगा इरादा मेरे रब का। चमकौर विखे कच्ची गड़ी अंदर आगमन। जिस खित्ते में हम कहते थे आना ये वही है, कल लुट के जिस जगह से जाना ये वही है, जिस जहाँ पे है बच्चों का कटाना ये वही है, मट्टी कह देती है ठिकाना ये वही है। एक मोर्चे में फिर वही सरकार दर आए, जा पहुँचे अकाली वहीं सतगुर जिधर आए। जब किला में जा उतरी थी सतगुर की सवारी, वाहिगुरु की फतेह दलेरों ने पुकारी। वो हुमा शेरों का वो आवाज थी भारी, थर्रा गया चमकौर हुआ जलजला भारी। सकते में खुदा आई थी तो हैरत में जहां था, नाराज हुआ चरख भी साकिन ये गुमा था। खैमे की ये इस्तादा वहीं उठ के किसी ने, खोली कमर आराम को हर एक जरी ने। रहरास का दीवान सजाया गुरुजी ने, मिलजुल के सरे शाम भजन गाए सभी ने। खाना कई वक्तों से मुयस्सर न था आया, इस शाम भी शेरों ने कड़ा का ही उठाया। कुछ लेट गए खाक पे जी पोश बिछाकर, पहरा लगे देने कई तलवार उठाकर। गोविंद भी शब्बाश हुए खैमा में जाकर, देखा तो वहीं बैठे हैं गर्दन को झुकाकर। है वाहे गुरु मुंह से निकलता, है तू ही तू मुंह से निकलता। जब 1.5 घड़ी रात गई जिक्र खुदा में, खैमे से निकल आए सरकार हवा में। कदमों से टहलते थे मगर दिल था दुआ में, बोले ए खुदावंद हूँ खुश तेरी रजा में। करतार से कहते थे गोया रूबरू होकर, कल जाऊंगा चमकौर से मैं सुरखरू होकर। मैं तेरा हूँ बच्चे भी मेरे तेरे हैं मौला, थे तेरे ही हैं तेरे रहेंगे तेरे दाता। जिस हाल में रखे तू वही हाल है अच्छा,
जुज शुक्र के आने का जुबां पर नहीं शिकवा, लेटे हुए हैं खालसा जी आज जमी पर, किस तरह से चैन आए हमें शाह नशी पर। ये कह के गुरु लश्कर खुफ्ता में दर आए, पहरे पे जवां ऊँघते अक्सर नजर आए। यूं हर जगह खामोश गए बेखबर आए, सोए हुए बच्चे का करी जूं पिदर आए। गर्जे के दबे पांव टहलने लगे सतगुर, भक्ति से मुरीदों की बहलने लगे सतगुर। साफे कभी सिंघों के उठाते थे जमीन से, केस इसके जो झाड़े तो ली खाक उसकी जबीं से। सर ठीक किए सर के हुए बालिश जी से, तरतीब दी हर चीज को ला ला के कहीं से। हाशा किसी मुर्शिद में ये ईसार नहीं है, ये प्यार किसी पीर में जिन्हार नहीं है। थे देखते हर एक को गुरु दीदाए तर से, उल्फत की निगाहों से मोहब्बत की नजर से। बांधे हुए पटका पाए खिदमत थे कमर से, था जागता कोई तो सरक जाते थे सर से। नफरत थी यहां तक शाहे वाला को रिया से, नेकी को छुपाते थे सदा माओ शुमा से। जिन सिंहों ने कल मौत के साहिल था उतरना, कल सुबह था जिन खालसों ने जंग में मरना। बाली से शहीदों का हुआ जबकि गुजरना, मुश्किल हुआ इस जान से कदम आगे को धरना। चूमा कभी हलकूम दहन चूमने बैठे, जब पायंती आए तो चरण चूमने बैठे। फरमाए सहर सो कि ये होशियार न होंगे, अब हो कि ये फिर नींद से बेदार न होंगे। हम होंगे मुसीबत में मगर यार न होंगे, ये सिंह प्यारे ये वफादार न होंगे। सोए हुए शेरों को गले अपने लगाया, सतगुर ने दलेरों को गले अपने लगाया। गुरु पातशाह जी दी न्यारी शख्सियत प्रति कविता ख्याल। इंसाफ करे जी में ज़माना तो यकीन है, कह दे गुरु गोबिंद का सानी ही नहीं है। ये प्यार मुरीदों से ये शफकत भी कहीं है, भक्ति में गुरु अर्श संसार जमी है। उल्फत के ये जज्बे नहीं देखे कहीं हमने, है देखना एक बात सुने भी नहीं हमने। करतार की सौगंध है नानक की कसम है, जितनी भी हो गोविंद की तारीफ वो कम है। हर चंद मेरे हाथ में पुरजोर कलम है, सतगुरु के लिखूं वस्फ कहाँ ताबे रकम है। एक आंख से क्या बुलबुला कुल बहर को देखे, साहिल को या मंझधार को या लहर को देखे। मद्दाह हूं नानक का सना ख्वाह हूं तो तेरा, पिन्हा हूं तो तेरा नुमाया हूं तो तेरा। शादा हूं तो तेरा सना ख्वाह हूं तो तेरा। हिंदू हूं तो तेरा मुसलमान हूं तो तेरा। कुर्बानियां की तूने बहुत राह खुदा में, दर्जा है तेरा खास ही खासान खुदा में। ऐ सतगुरु गोबिंद तू वो अब्रे करम है, ऐ सतगुरु गोबिंद तू वो अब्रे हमम है। सानी तेरा दारा था सिकंदर है ना जम है, खाता तेरे कदमों की फरीदूं भी कसम है। हातम का शखावत से अगर नाम भुलाया, जुरत से हमें रुस्तम बहराम भुलाया। किस शान का रुतबा तेरा अल्लाह गनी है, मस्कीन गरीबों में दलेरों में जरी है। अंगद है अमरदास है अर्जुन भी तू ही है, नानक से लेके तेग बहादुर तू सभी है। तीरथ नहीं कोई रूए रोशन के बराबर, दर्शन तेरे 10 गुरुओं के दर्शन के बराबर। किस सब्र से हर एक कड़ी तूने उठाई,
किस शुक्र से हर चोट कलेजे पे है खाई, वालिद को कटाया कभी औलाद कटाई, की फिक्र में फाके में हजारों से लड़ाई, हिम्मत से तेरी सब थे सलातीन लरसते, जुर्रत से तेरी लोग थे ताचीन लरसते। आदा ने कभी तुझको संभलने न दिया था, आराम से पहलू को बदलने न दिया था, गुलशन को तेरे फूल ने फलने न दिया था, कांटा दिले पुरखों से निकलने न दिया था। जिस रण में लड़ा बेसरो सामान लड़ा तू, 100 सिंह लिए लाखों पे जा जा के पड़ा तू। जख दी कभी नवाब को, राजों को भगाया, मैदान में मुकाबिल जो हुआ मार गिराया, घमसान में जब आन के तेगों को फिराया, फिर कर दिया एक आन में लश्कर का सफाया। कल कहते हैं चमकौर में फिर खेत पड़ेगा, गोविंद शहर होते ही लाखों से लड़ेगा। गुरु साहिब दा सुते पहे साहिबजादियां पास आगमन। बाकी थी घड़ी रात गुरु खैमे में आए, शहजादे यहां दो नहीं सोते हुए पाए, दोनों ही के रुखे पाक से गेसू जो हटाए, अफलाक ने शर्मा के मेहो मेहर छपाए। सतगुर ने दहन जब दहने पाक पे रखा, कुमला के हर एक फूल ने सर खाक पे रखा। रात दा दृश्य मरघट की तरह इस घड़ी सुनसान जमी थी, खामोशी सी छाई हुई ता अर्श बरी थी, वीरानी थी ऐसी ना उदासी या कहीं थी, आफत थी बला थी ये कोई रात नहीं थी। दुनिया पे था छाया हुआ इस तरह अंधेरा, लुक गेंद पे मिट्टी की हो जिस तरह से फेरा। तारे भी चमकते थे मगर रात थी काली, घट घट के हुआ माहे हफ्ता था हलाली, अंगुष्ठ दहन में थी फलक ने गोया डाली, अफसोस में सदगुर की ये सूरत थी बना ली। हसरत से सब कलगियों वाले को थे तकते, आंखों में सितारे के भी आंसू थे झलकते। सोए हुए बच्चों के कहा सर को पकड़कर, चल दो के अब अब्बा को मुसीबत में जकड़ कर। थी जिंदगी लिखी हुई किस्मत ने उजड़ कर, फिर मिलने का वादा तो किए जाओ बिछड़ कर। थे 4 हो अब 2 ही, सहर ये भी ना होंगे, हम सब्र करेंगे जो अगर ये भी ना होंगे। फरमाते थे कल दोनों ही परवान चढ़ोगे, दुख भोगेंगे हम खुल्द में तुम चैन करोगे, होते ही सहर दाग जुदाई हमें दोगे, सुपने में खबर आके कभी बाप की लोगे। ऐ प्यारे अजीत, ऐ मेरे जुझार प्यारे, हम कहते हैं कुछ सुनते हो दिलदार प्यारे। मासूम हो मजलूम हो दुनिया से भले हो, लखते दिले गोविंद हो नाजों से पले हो। दुनिया हुई अंधेर जब आंखों से टले हो, घर बाहर लुटा बाप कटा तुम भी चले हो। बच्चे इसी हालत में अभी सोए पड़े थे, बादीदाए तर सदगुरु बाली पे खड़े थे। एक बार सुए फलक मुंह करके वो बोले, होनी है जो कुछ आशिके सादिक पे वो होले। बरछी है इजाजत तो कलेजे में गड़ोले, सरकाट के तन चाहे तो नेजे में परोले। है शौक शहादत का हमें सबसे ज्यादा, 100 सर भी हों कुर्बान तो नहीं रब से ज्यादा। मैंने ही बरस 14 का बनबास था झेला, मैं वो हूं यशोदा की जो आगोश में खेला। मारा था कंस मैंने, था अर्जुन मेरा चेला, कैरों से लड़ा मैं महाभारत में अकेला। था बुद्ध भी मैं बाद में शंकर भी बना हूं,
नानक के भी चोले में मैं बाबर को मिला हूं। अकबर भी प्यासा मेरे दरबार में आया, बरकत ने मेरी फतेह था आसाम कराया। मैंने ही बुतखाना खुदाई को भुलाया, भगवान का घर मैंने ही मस्जिद था बनाया। बालू की तपी रेत मेरे तन पे पड़ी थी, मैं वो हूं उबलने पे भी उफ तक न करी थी। हिम्मत का मेरी आप मियां मीर है शाहिद, अजमत का मेरी शाह जहांगीर है शाहिद। सर जिससे कटा दिल्ली में शमशीर है शाहिद, तो सबसे ज्यादा फलके पीर है शायद। जब जुल्म से जालिम ने जहां पीस दिया था, हमने ही धर्म के लिए फिर सीस दिया था। जब जब भी जरूरत हुई बंदों को हम आए, जालिम का किया खात्मा मजलूम बचाए। चिड़ियों से अगर चाहा तो फिर बाज तुड़ाए, देखा जिसे हकदार उसे तख्त दिलाए। काम आए फकीरों के तो शाहों के भी आए, दुश्मन के भी आए हवा खाहों के भी आए। लख लुट है हमेशा से ही सरकार हमारी, खाली नहीं जाता है जो आता है भिखारी। दुनिया में है हम बाग में जूं बाद बहारी, प्यारी हमें करतार की मखलूक है सारी। सिख जान से प्यारे हमें बच्चों से सिवा है, हिंदू व मुसलमान पे भी दरफैज के वाह है। मर्दाने को हमने ही रफाकत में था रखा, कौलां को भी हमने हिफाजत में था रखा। जिसने भी कदम अपनी जमात में था रखा, महफूज उसे हमने हर आफत में था रखा। अब भी वही अद्दात वही नीयत है हमारी, यकसां हरमो दैर से शफकत है हमारी। मिर्ज़े कई सैदे से भी कुर्बान हुए हैं, मामू से तसद्दक भी कई खान हुए हैं। चंदू से भी गंगू से भी शैतान हुए हैं, बायजीद से भी बाज बेईमान हुए हैं। हिंदू है सब अच्छे ना मुसलमान हैं अच्छे, दिल नेक हैं जिनके वही इंसान हैं अच्छे। रात दा सुंदर दृश्य वर्णन। तारों से था आकाश चरागों भरी थाली, थी रुख पे बड़े बुत के पड़ी नूर की जाली। अब चल चुकी थी चरख के मंदिर में दिवाली, थी पूज चुकी ज़ोहरा जबी पूजने वाली। फिर शर्क की जानिब से सफ़ेदी निकल आई, जुल्मात में एक नूर की नद्दी उबल आई। इस जोर से सैलाब हुआ नूर का जारी, कफ की तरह बहने लगी अंजुम की क्यारी। तारे ने सहर के अभी हिम्मत न थी हारी, तूफान हुआ माह की कश्ती पे तारी। इस सैल से सैयारे सभी औज पे टूटे, जिस तरह हवा के सरे मौज पे टूटे। जितनी थी कमा नूर की खैंची चली आती, थी उतनी स्याही पे सफेदी मिली जाती। हर एक किरण तीर की तेजी थी दिखाती, नेज़ों से शुआओं के छनी चरख की छाती। खुर्शैद निकलने ही को था अब कोई दम में, होने को था फिर हश्र बपा अरबो अज़म में। सवेर दा अमृत वेला। बेदार थे सब खालसा जी हो चुके कब के, नहा धो के बैठे हुए थे ध्यान में रब के। दीवान बड़ी शान का जलवे थे गजब के, खुद रखते थे तशरीफ गुरु सामने सबके। बेपास अजीत और थे जुझार प्यारे, गुरियाई के चढ़ते हुए दरिया के किनारे। साहिबजादियां दी सुंदरता दा वर्णन। गद्दी पे पिता बेटे भी मसनद के करी थे, दो चांद के टुकड़ों में गिरद माहो मुबीन थे नूर से तन पै करे खाकी ये नहीं थे। शहजादों से शहशाह के शहजादे हुसीन थे, अम्माम पे कलगी का अजब तुर्रा सजा था। एक ओंकार साफ गुरमुखी में लिखा था।
ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ ਨਕਸ਼ ਨੁਹਾਰ ਦਾ ਵਰਣਨ। पेशानिए पुर आब पे यूं केस थे कारे, सुंबल का गोया खेत था दरिया के किनारे। अबरू तले आंखें थी या जंगल में चिकारे, वो नाक का नक्शा जो ना मानी भी उतारे। इन कानों की खूबी उसे हैरत में जकड़ ले, देखे उन्हें बहजाद तो कान अपना पकड़ ले। दो चांद के टुकड़े हैं ये रुखसार नहीं है, सुर्ख होने पे भी नूर है ये नार नहीं है। अब आगे दहन मिलने के आसार नहीं है, जोगी जिसे पाले ये वो असरार नहीं है। होठों के मुकाबिल में निबात हो नहीं सकती, लब मिलते ही शीरीं से बात हो नहीं सकती। चेहरा था माहे चार दहम रीछ थी हाला, मूछें थी या खते नूर की मिस्तर पे था काला। कहता लबे लाली को था हर देखने वाला, कस्तूरी के जंगल में खिला है गुले लाला। गर्दन पे रुए शाह की तमसील क्या लिखूं, पीड़े पे ग्रंथ मुकद्दस खुला था क्या लिखूं। दाढ़ी थी या के मुसहफे रुख का गिलाफ था, काले उछाड़ पर जो खुला साफ साफ था। शानों की सज का गैर को भी एतराफ था, बाजू के बल का गुलगुला जब पहुंचा काफ था। कुव्वत से देव जचते ना जिन थे निगाह में, बख्शा था हक ने जोर वो बाजू शाह में। कुहनी गठी हुई थी कलाई भरी हुई, कुव्वत से ये भी और थी वो भी भरी हुई। पंजे में 5 शेरों की कस थी भरी हुई, उंगली की पोर पोर में बिजली भरी हुई। सीना मिसाल आईने की साफ साफ था, सदगुर के दुश्मनों की भी ये एहतराफ था। गुरु कर दी मर्यादा। ये पुश्ते पाक पुश्ते पनाहे जहान है, सिखों को इनका फख्र है, सिंघों को मान है। बचती इसी के साया में बेकस की जान है, हिंदुस्तान की ढाल यही बेगुमान है। जिस सर पे छाई उस पे आफत गिरी नहीं, है चरख भी गवाह ये रन में फिरी नहीं। खोले ग्रंथ पाक को बैठे हजूर थे, उपदेश सुन के हो चुके सबको सरूर थे। जितने भी समाईन वो नज़दीक व दूर थे, उन सब के रुख पे नूर के पैदा ज़हूर थे। तासीर थी ज़ुबां में ये ताकत थी बयां में, रूह फूंक गई धर्म की थी एक एक जवां में। दीवान का अभी न हुआ इख्तिताम था, गर्दश में अभी बादाए इरफां का जाम था। इतने में आके कहने लगा एक गुलाम था, पहरे पे जो खड़ा हुआ बालाए बाम था। बोला अदू की फौज है घेरे हिसार को, क्या हुक्म अब हजूर का है जानिसार को। इरशाद हो तो सबको अकेला भगा के आऊं, अजमेर चंद आन मैं कैदी बना के आऊं। बाजीद खां का सर भी अभी जाके मैं उड़ाऊं, एक सिंग 1 लाख पे गालिब हुआ दिखाऊं। शाबाश कह के सदगुरु फौरन खड़े हुए, जुरत पे पहरेदार की वो खुश बड़े हुए। खैमों को अपने अपने रवां फिर जवां हुए, हथियार कस के ओपची शेरे यां हुए। जब किला में बुलंद गुरु के निशां हुए, सामने जंग देख के सब शादमां हुए। सिंघों की फौज हो चुकी आहन में गर्क थी, थे सर पे खौद बर में जिरहा ताब फर्क थी। खैमों में लैस होकर अकाली निकल पड़े, खंजर उठाया तेग संभाली निकल पड़े। लेकर तुफंग बाज दुनाली निकल पड़े। इतने में गुल हुआ शाह आली निकल पड़े,
خورشید دیکھ سرور فوج اکال کو، قبلج دوپہر شرم سے پہنچا زوال کو۔ جس جا کیا حضور نے جا کر قیام تھا، چمکور کی گڑی میں یہ ایک اونچا بام تھا، اس جا سے 4 کونٹ کا نظارہ عام تھا، دکھتا یہاں سے لشکر آدا تمام تھا، اسوار ہی اسوار تھے پھیلے ہوئے رن میں۔ صدگر نے موقع موقع سے سب کو بٹھا دیا، ہر برج پہ فصیل پہ پہرا لگا دیا، یہ مورچہ اسے وہ دمدما دیا، سنگھوں کا ایک حصار قلعے میں بنا دیا، دیوار و در پہ پشت پہ جب سنگ ڈٹ گئے، ڈر ڈر محاصرین سبھی پیچھے ہٹ گئے۔ فرمائے کلگیدھر کہ اب ایک ایک جواں چلے، پا پا کے حکم بھیڑ میں شیرے یاں چلے، بچ کر عدو کے داؤ سے یوں پہلواں چلے، دانتوں میں جیسے گھر کے دہن میں زباں چلے، گھستے ہی رن میں جنگ کا پلہ جھکا دیا، جس سمت تیغ تول کے پہنچے بھگا دیا، ایک ایک لاکھ لاکھ سے میدان میں لڑا، جس جہاں پہ سنگ اڑ گئے جھنڈا وہاں گڑا، چشم فلک نے تھا جو نہ دیکھا وہ رن پڑا، گھوڑے پہ جھومتا ایک اکالی جواں بڑا، گل مچ گیا یہ 5 پیاروں میں ایک ہے، بے مثال ہے شجاع ہزاروں میں ایک ہے، چلائے باز لو وہ دیا سنگھ جی بڑے، کھنڈا پکڑ کے ہاتھ میں جیوت بلی چڑھے، صدگر کے باغ کے ہیں یہ سروے شہیں بڑے، لاشوں کے پاٹنے کو سفر جنتی بڑے، ان سا دلیر کوئی نہیں ہے سپاہ میں، نظر کر چکے ہیں یہ مولا کی راہ میں، محکم کی شکل دیکھ کے لہو نچڑ گیا، دھبا عدو کے جامع جرت پہ پڑ گیا، پٹکا مروڑ کر اسے ہتھے جو چڑھ گیا، دہشت سے ہر جواں کا حلیہ بدل گیا، صاحب کو دیکھ مسک خطوں خال ہو گئے، ڈر کے سفید ظالموں کے بال ہو گئے، جس سمت غل مچا تھا ادھر جب نگاہ کی، آواز صاف آنے لگی آہ آہ کی، ایک خال سے نے حالت لشکر تباہ کی، رن میں کہیں جگہ نہ رہی تھی پناہ کی، بھاگو کہ اب بچاؤ کی صورت نہیں رہی، آئے دھرم تو جنگ کی ہمت نہیں رہی، لاکھوں کو قتل کر کے پیارے گزر گئے، ایک ایک کر کے خال سے سارے گزر گئے، صدہا فناہ کے گھاٹ اتارے گزر گئے، بھس میں لگا کے آگ شرارے گزر گئے، زخموں سے سنگ سور میں جب چور ہو گئے، سردار سر کٹانے پہ مجبور ہو گئے، فوارہ خون ہر بنے منہ سے رواں ہوا، زخموں سے چور چور ایک ایک جواں ہوا، کھا کھا کے تیر سنگ ہر ایک ناتواں ہوا، سر تن پہ شوق قتل میں بارے گراں ہوا، لاکھوں کی جان لے کے دلیروں نے جان دی، ستگر گرو گوبند کے شیروں نے جان دی، اے تاب رسا آج دکھا اپنی رسائی، اے تیغ سخن تو بھی بتا اپنی صفائی، شہباز نے میرے کبھی منہ کی نہیں کھائی، ہیں درد و عصر خیر سے دونوں سگے بھائی، خاک اڑنے لگے بہر گر آہ بھروں میں، گل بن بنے گلزار اگر واہ کہوں، گلشن میں چہک مجھ سے ہزاروں نے اڑائی، گلبن میں مہک مجھ سے ہی ساروں نے اڑائی، بجلی نے تڑپ جو ستاروں نے اڑائی، جوگی سے کھٹک بن میں ہے خاروں نے اڑائی، نشتر کئی رکھ دیتا ہوں ہر مصرائے تر میں، کانٹا ہوں جبیں گلشن عالم کی نظر میں، میدان میں عدو میری ہوا کو نہیں پہنچا،
शब्देज सुखन के सुमे पा को नहीं पहुंचा, ता अर्श गया ताब रसा को नहीं पहुंचा, बंदा कोई जिस तरह खुदा को नहीं पहुंचा। खामा तो नहीं हाथ में, मूसा तो असा है, फ़िरौन अदू की मेरी मुट्ठी में कज़ा है। अशार से मुर्दों को भी ज़िंदा किया मैंने, कितने ही मरीज़ों को मसीहा किया मैंने। इरादाए उर्दूए मुअल्ला को मुजल्ला किया मैंने, ना पैदा था जो रंग वो पैदा किया मैंने। तहसीन लिया करता हूँ टूटे हुए दिल से, बस इश्क के मारे हुए लूटे हुए दिल से। जिस दिल को नहीं इश्क हकीकी से सरोकार, पत्थर का वो टुकड़ा है वो दिल तो नहीं ज़िन्हार। खालिक का प्यारा है जो खलकत से करे प्यार, इतना है फ़कत काफ़िर दीदार का मयार। सिक्खी भी सिखाती है फना ज़ात में हो जा, पैरों गुरु नानक का हर एक बात में हो जा। मिल शेख को ए सिंह तू मर्दान समझकर, वाह गुरु की शम्मा का परवाना समझकर, कर तवाफ़ हरम भी दरे जानान समझकर, काशी में भी जा राम का काशान समझकर, वाह गुरु की फतेह तू मंदिर में गजा दे, नारा श्री अकाल का मस्जिद में लगा दे। जब तक तेरी नज़रों में कोई गैर है बाकी, तब तक ही तमीज़ हरम दैर है बाकी। दे शेख बहमन को जो कुछ बैर है बाकी, कहते हैं गुरु शर है फना खैर है बाकी। नेकी वो दौलत है कभी छुट नहीं सकती, सिरंद तो लुट सकता है ये लुट नहीं सकती। तौहीद के प्रचार से सब नेकियां कम हैं, मोहताज इसी चीज़ के अब दीन और धर्म है। सागर में तौहीद का गो पी चुके हम हैं, लेकिन दिले मुस्लिम में भी मौजूद सनम है शिरक खफी शिरक जली आम नहीं है, ताहम जो है इस्लाम वो इस्लाम नहीं है। उठ साकिया उठ सागरे तौहीद पिला दे, अंजाम धर्म दीन की तमहीद पिला दे। ऐ मेरे सखी ऐ मेरे जमशीद पिला दे, हो जाए फ़कीरों की भी आज ईद पिला दे। ता मुज़बह उशाक से सर लेके न जाएं, मानंद बराहीम पे सर लेके न जाएं। एक ख्वाब सा दुनिया का वजूद और अदम है दिल में मेरे जिसका ये सब जाहो हशम है। अंजाम दो आलिम मेरे आगाज से कम है, आज़ाद हूँ बेफिक्र हूँ न शादी है न गम है। शेर इतना हूँ हर बेश मुझे कम नजर आया, एक बूंद से बढ़कर न मुझे यम नजर आया। ऊंधाए हुए मस्त प्याला को है कब से, बात हो नहीं सकती नकाहत के सबब से। अब तक न कहा हमने तकल्लुफ से अदब से, बेहाल हैं मैं कश तेरे बादा की तलब से। शीशे में डबो दे हमें सागर में डबो दे, संतोख के तालाब में कौसर में डुबो दे। दे इश्क के इरफां के वहदत के प्याले, 10-20 पिला दे मैं अमृत के प्याले। उल्फत के प्याले वो मोहब्बत के प्याले, दुनिया में दिला कौसर जन्नत के प्याले। नशा हो फिर ऐसा कि दुई दिल से जुदा हो, जिस चीज को देखूं मुझे दीदार खुदा हो। ए कतराए नाचीज में जान डालने वाले, ए रहम के सांचे में हुसी ढालने वाले। ए रंग रंगीले ए हमें पालने वाले, आफात को ए बन के सिपर टालने वाले। ना अहल हूँ दाता
مجھے اہل بنا دے، مشکل جسے سمجھوں تو اسے سہل بنا دے۔ ہاں ملک سخن کی مجھے جاگیر عطا کر، لفظوں کو میرے برش شمشیر عطا کر، بے مثل مجھے قوت تحریر عطا کر، تو آپ مؤثر ہو وہ تاثیر عطا کر۔ مشکل تو نہیں گر میرے مولا کا کرم ہو، بابا سی شے گنج شہیداں یہ رقم ہو۔ صاحبزادہ اجیت سنگھ دا میدان جنگ وچ آگمن۔ گوبند کے دلدار قلعے سے نکل آئے، وہ دیکھیے سرکار قلعے سے نکل آئے، گھوڑے پہ ہوا سوار قلعے سے نکل آئے، لے ہاتھ میں تلوار قلعے سے نکل آئے۔ کیا وصف ہو اس تیغ کا اس تیغ زباں سے، وہ میان سے نکلی نہیں نکلی یہ دہاں سے۔ کس منہ سے کروں تیغ خمدار کی تعریف، گوبند کی بخشی ہوئی تلوار کی تعریف، پرکال آئے آتش کی شرر بار کی تعریف، باقی کی نکیلی کی طرح دار کی تعریف۔ تھی دوش پہ شمشیر یا کاندھے پہ پری تھی تشنائے خوں اس لیے غصے میں بھری تھی۔ از دیدائے ظوہر اسے دیکھا اسے دیکھا، کچھ دیر برابر اسے دیکھا اسے دیکھا، پہلو کو بدل کر اسے دیکھا اسے دیکھا، صدقے ہوئی سر پر اسے دیکھا اسے دیکھا۔ اب کیا تھا گری برق بلا بن کے گری وہ، منہ پھر گئے لاکھوں ہی کے جس سمت گری وہ۔ کہتے تھے عدو برق ہے تلوار نہیں ہے، اس کاٹ کا دیکھا کبھی ہتھیار نہیں ہے، نو مشق جواں یہ کوئی زنہار نہیں ہے، ستگر کے یہ فرزند وفادار نہیں ہے۔ للکار اجیت اور مخاطب ہوئے سب سے، فرمائے عدو سے نہ نکل حد ادب سے۔ ستگرو گرو گوبند کے ہم سر نہیں ہم ہیں، ان کے تو کف پاک برابر نہیں دم ہے۔ خادم ہے ہر ایک سنگھ کے افسر نہیں ہم ہیں، جو تم ہو سمجھتے وہ مقرر نہیں ہم ہیں۔ فرزند ہیں دل بند ہیں ہم سر تو نہیں ہیں، ہم کلگیوں والے کے برابر تو نہیں ہیں۔ اس ہاتھ میں تھے بازوئے گوبند کے کسبل، فرزند کی تلوار سے تھرا گئے جل تھل۔ زندوں کا تو کیا ذکر ہے مردے ہوئے بے کل، شمشاں میں تھا شور مزاروں میں بھی ہلچل۔ جمنا کے بھی پانی میں تلاتم سا بپا تھا، گنگا کے بھی ذروں میں عجب جوش بھرا تھا۔ دیولوک کے سب دیوتے فردوس سے جھانکے، رستم سے جواں بھیم سے یل نل سے بانکے، حیران تھے ہنر سے پسرے پیر یہ آنکے، آکاش کی مخلوق کو خطرے ہوئے جاں کے۔ تلوار وہ خونخوار تھی توبہ ہی بھلی تھی، لاکھوں کی ہی جاں لے کے بلا سر سے ٹلی تھی۔ پلٹن پہ گری کاٹ کیا پل میں رسالہ، سر اس کا اچھالا کبھی دھڑ اس کا اچھالا، لاشوں سے وہ جا پٹ گئی سایہ جہاں ڈالا، کھا کھینچ لیا ڈر سے مہو مہر نے حالا۔ توندل فلک پیر کھڑا ہانپ رہا تھا، مریخ کو لرزا تھا زحل کانپ رہا تھا۔ دہشت سے سبھی برز ستاروں میں گھسے تھے، عقرب اسد سور حصاروں میں گھسے تھے۔ یہ ہوش تھے ایدہ گروں میں گھسے تھے، شیروں میں ہرن شیر چکاروں میں گھسے تھے۔ یہ اس کو دکھا اور نہ وہ اس کو نظر آیا، چھپنے کے لیے بھیڑیا بھیڑوں کے در آیا۔ یہ آئی وہ پہنچی وہ گئی سن سے نکل کر، جب بیٹھ گئی سر پہ اٹھی تن سے نکل کر۔ دو کر گئی چار آئینہ جوشن سے نکل کر، تراری میں تیزی میں تھی ناگن سے نکل کر۔ دشمن کو لیا مرکب دشمن بھی نہ چھوڑا، اسوار کو دو کر گئی تو سن بھی نہ چھوڑا۔ تلوار سی تلوار تھی کیا جانیے کیا تھی، خونخوار تھی خون بار تھی آفت تھی بلا تھی آب یا فولاد پہ بجلی کی ضلا تھی، یمراج کی اماں تھی وہ شمشیر قضا تھی،
اردل میں بیچارے ملک الموت کھڑے تھے، اپنے شغلے خاص میں مشغول بڑے تھے۔ گھوڑا وہ سبک سیر بدل جس کا نہیں تھا، دیکھا تو کہاں تھا ابھی دیکھا تو کہیں تھا، محفوظ کوئی اس سے مکاں تھا نہ مکیں تھی، بالائے فلک تھا وہ کبھی زیر زمیں تھا، تھی ٹاپ کی آواز یا سیلے صبا تھی، غنچے کے چٹکنے کی صدا اس سے سوا تھی، اس کو کچلایا کبھی اس کو کچلایا، صدہا کی لقد کو بھی سے حیت بدل آیا، ٹھوکر جہاں ماری وہاں پانی نکل آیا، شیر آ گیا گر سامنے بولا سنبھل آیا، تیزی میں ہوا کے بھی تھا وہ کان کترتا، تھا سم سے کبھی پھول کبھی پان کترتا، کہتے تھے سبھی اسپ نہیں ہے یہ چھلاوا، طاقت بھی بلا کی ہے نزاکت کے علاوہ، کرتے تھے نظر باز اسے دیکھ کے دعویٰ، ایسا نہ قدم ہی ہے کسی کا نہ ہے کعوہ، پٹھا ہے الگ اس کی کنوتی ہی جدا ہے، سیماب لہو کی جگہ رگ رگ میں بھرا ہے، طاؤس سی دم چاند سے سم مار کی صورت، بے پر ہے مگر اڑتا ہے پردار کی صورت، کس شیر کی بل فیل کا رہوار کی صورت، پھرتا ہے اشارے سے ہی پرکار کی صورت، جس سمت گیا رن کا یہ نقشہ بدل آیا، پلٹن پلٹ آیا یہ رسالہ کچل آیا، پکڑے جسے گردن سے یہ پورا اسے کر دے، ہو کامل فن بھی تو ادھورا اسے کر دے، پیروں میں تفنگ آئے تو بورا اسے کر دے، جس توپ پہ دے ٹاپ یہ چورا اسے کر دے، جی میں قدر انداز ڈرے اوپچی بھاگے، توپوں کو غرض چھوڑ کے سب توپچی بھاگے، شہزادہ زی جاہ نے بھاگڑ تھی مچا دی، یہ فوج بھگا دی کبھی وہ فوج بھگا دی، بڑھ چڑھ کے توقع سے شجاعت جو دکھا دی، صدگر نے وہی قلعہ سے بچے کو ندا دی، شاباش پسر خوب دلیری سے لڑے ہو، ہاں کیوں نہ ہو گوبند کے فرزند بڑے ہو، دل بند نے تلوار سے تسلیم بجائی، گردن پہ آداب دلاور نے جھکائی، اس وقفہ میں فوج ستم آرا امڑائی، برچھی کسی بدبخت نے پیچھے سے لگائی، تیورا کے گرے زین سے سرکار زمیں پر، روح خلد گئی اور تنے زار زمیں پر، بیٹے کو شہادت ملی دیکھا جو پدر نے، طوفاں بپا غم سے کیا دیدائے تر نے، اس وقت کہا ننھے سے معصوم پسر نے، رخصت ہمیں دلواؤ پتا جائیں گے مرنے، بھائی سے بچڑ کر ہمیں جینا نہیں آتا، سونا نہیں کھانا نہیں پینا نہیں بھاتا، تھی دوسرے بیٹے کی سنی بینتی جس دم، سر کو دہنے پاک کے بوسے دیے پے ہم، مرنے کے لیے کہنے لگے جائیے جم جم، روٹھو نہ خدارا نہیں روکیں گے کبھی ہم نے تھا کہا باپ کو جاں دیجے دھرم پر، لو کہتے ہیں اب آپ کو جاں دیجے دھرم پر، مرنے سے کسی یار کو ہم نے نہیں روکا، فرزند وفادار کو ہم نے نہیں روکا، خوشنودی کرتار کو ہم نے نہیں روکا، اب دیکھیے سرکار کو ہم نے نہیں روکا، تم کو بھی اسی راہ میں قربان کریں گے، صد شکر ہے ہم بھی کبھی خنجر سے مریں گے، قربان پدر کو کوئی انکار نہیں ہے، سن کھیل کا ہے رن کا سزاوار نہیں ہے، آئی ہی چلانی تمہیں تلوار نہیں ہے، یہ گل سا بدن قابل سوفار نہیں ہے، شہزادہ ججھار نے فوراً کہا ابا میں بھائیوں سے کیوں رہوں گھٹ کر بھلا ابا، زندہ چنا جانا بھی تو آسان نہیں ہے، سرند میں دی بھائیوں نے جان نہیں ہے، کیوں مجھ کو دھرم یدھ کا کچھ دھیان نہیں ہے،
بندے کو چھری کھانے کا ارمان نہیں ہے؟ لڑنا نہیں آتا مجھے، مرنا تو ہے آتا، خود بڑھ کے گلا تیغ پہ دھرنا ہے تو آتا۔ روکے سے کبھی شیر کا بچہ بھی رکا ہے، جھوٹا تو رکے کیا کوئی سچا بھی رکا ہے، پت جھڑ سے سمر شاخ پہ کچا بھی رکا ہے، سر دینے سے رب کو کوئی اچھا بھی رکا ہے۔ نیکی ہے یہ ایسی کہ جواب ہو نہیں سکتا، پاپی پہ بھی دوزخ کا عذاب ہو نہیں سکتا۔ کس شخص نے ہونا یہاں تراز نہیں ہے، کیا دم کا بھروسہ کہ تھا کل آج نہیں ہے، بڑھ چڑھ دھرم یدھ سے معراج نہیں ہے، مرگے شہداء وصف کی محتاج نہیں ہے، سنگھوں کے لیے موت تو رحمت کا سبب ہے، رب ہو گیا جن بھکتوں کا ان کے لیے سب ہے، بھگوان ہو خوش جن سے ہے خشکی تری ان کی، رہتی ہے ہر ایک فصل میں کھیڑی ہری ان کی، کرتار صدا رکھتے ہیں جھولی بھری ان کی، فردوس بھی ان کا ہے اندر پوری بھی ان کی، مر جانا دھرم پر بہت آسان ہے ہم کو، ستگر کے پسر ہے یہی شایاں ہے ہم کو، بھررائی سی آواز سے بولے گرو گوبند، پالا ہے تمہیں ناز سے بولے گرو گوبند، روکا نہیں آغاز سے بولے گرو گوبند، اس ننھے سے جاں باز سے بولے گرو گوبند، لو آؤ تنے پاک پہ ہتھیار سجا دے، چھوٹی سی کماں ننھی سی تلوار سجا دے، ہم دیتے ہیں خنجر اسے شمشیر سمجھنا، نیزے کی جگہ دادا کا تم تیر سمجھنا، جتنے مرے اس سے انہیں بے پیر سمجھنا، زخم آئے تو ہونا نہیں دلگیر سمجھنا، جب تیر کلیجے میں لگے سی نہیں کرنا، اف منہ سے میری جان کبھی بھی نہیں کرنا، لو جاؤ سدھارو تمہیں اللہ کو سونپا، مر جاؤ یا مارو تمہیں اللہ کو سونپا، رب کو نہ بسارو تمہیں اللہ کو سونپا، سکھی کو ابھارو تمہیں اللہ کو سونپا، واہ گرو اب جنگ کی ہمت تمہیں بخشیں، پیاسے ہو جاتے جام شہادت تمہیں بخشیں، بیٹے ہو تم ہی پنتھ کے بیڑے کے کھویا، سر بھینٹ کرو تاکہ چلے دھرم کی نیا، لے دے کہ تم ہی تھے میرے گلشن کے بقیا، لو جاؤ راہ تکتے ہیں سب خلد میں بھیا، خواہش ہے تمہیں تیغ چلاتے ہوئے دیکھیں، ہم آنکھ سے برچھی تمہیں کھاتے ہوئے دیکھیں، دادا سے ملو سورگ میں جس دم تو یہ کہنا، دو چار ہو گر خلد میں آدم تو یہ کہنا، جب بھیس میں نانک کے ملے ہم تو یہ کہنا، پائیں کہیں گوبند کا محرم تو یہ کہنا، آزاد کرایا بنی آدم کے گلے کو، کٹوا دیے بچے بھی مریدوں کے بھلے کو، جب فتح گجا کر گئے ججھار تھے رن میں، ہر شیر بگھیلا نظر آنے لگا بن میں، ننھی سی قضا بولی میں آئی ہوں شرن میں، دلواؤ اماں گوشائے دامان کفن میں جس کے ہوں قبضے میں وہ قابو میں ہے تیرے، گریائی کا بل ننھے سے بازو میں ہے تیرے، 10-20 کو زخمی کیا 10-20 کو مارا، ایک حملے میں اس ایک نے 21 کو مارا، خناس کو مارا کبھی ابلیس کو مارا، گل مچ گیا ایک طفل نے 40 کو مارا، بچ بچ کے لڑو کلگیوں والے کے پسر سے، یہ نیم چلائے ہیں گرو جی کی کمر سے، شہزادے کے حربے سے سزاؤ جری ہارے، زیداروں کے جی چھوٹ گئے سب کوی ہارے، معصوم سے بازی وہ سبھی لشکری ہارے، کمزور سے نربل سے ہزاروں بلی ہارے، میدان میں جب بھائی کا لاشا نظر آیا، گھوڑے سے وہ معصوم دلاور اتر آیا، سر گود میں لے کر کے کہا بھائی سے بولو،
اس خواب گراں سے کہیں ہوشیار تو ہو لو، ہم کون ہیں دیکھو ذرا آنکھ تو کھولو، سونے کی ہی ٹھانی ہے اگر مل کے تو سو لو، بھائی تمہیں جب گنج شہیداں کی جمی ہے، ٹھانی ہوئی ہم نے بھی بسیرے کی یہی ہے۔ اتنے میں خدنگ آ کے لگا ہائے جگر میں، تھا تیر کلیجے میں یا کانٹا گلے تر میں، تاریک زمانہ ہوا ستگر کی نظر میں، طوفان اٹھا خاک اڑی بحر میں بر میں، تیورا کے گرا لخت جگر پر، کیا گزری ہے اس وقت کہوں کیا میں پدر پر، تھے چاہتے پیوند کرے خاک کا سب کو، ہاتف نے کہا کام میں لانا نہ غضب کو، لڑنا نہیں منظور ہے آج آپ کا رب کو، یہ سن کے گرو بھول گئے رنج و تب کو، قبضے سے مانن دیکھ کے پھر ہاتھ اٹھایا، ستگر نے وہیں سجدہ شکران بجایا، یعقوب کو یوسف کے بچھڑنے نے رلایا، صابر کوئی کم ایسا رسولوں میں ہے آیا، کٹوا کے پسر چارے ایک آنسو نہ گرایا، رتبہ گرو گوبند نے رشیوں کا بڑھایا، ڈنڈک میں پھرے رام تو سیتا تھی بغل میں، وہ فخر جہاں ہند کی ماتا تھی بغل میں، لچمن سا برادر پے تسکین جگر تھا، سیتا سی پتی برت سے بن رام کو گھر تھا، باقی ہے کنہیا تو نہیں ان کا پسر تھا، سچ ہے گرو گوبند کا رتبہ ہی دیگر تھا، کٹوا دیے شام نے گیتا کو سنا کر، روح پھونک دی گوبند نے اولاد کٹا کر، بے چین ہے اب خالصہ جی رنج کے مارے، دل پر غم اندوہ میں چلنے لگے آرے، خاموش تڑپنے لگے ستگر کے پیارے، جوگی جی کہو پنتھ سے اب فتح پکارے، چھایا ہوا دیوان پہ اب غم کا سما ہے، بس ختم شہیدوں کی شہادت کا بیاں ہے۔ حالات چمکور۔ بس ہند میں ایک تیرتھ ہے یاترا کے لیے، کٹائے باپ نے بچے جہاں خدا کے لیے، چمک ہے مہر کی چمکور تیرے ذروں میں، یہیں سے بن کے ستارے گئے آسماں کے لیے، گرو گوبند کے لختے جگر اجیت و ججھار، فلک پہ ایک یہاں دو چاند ہے ضیاء کے لیے، دکن میں دور مرکد ہے حضور صاحب کا، پہنچنا جس جگہ مشکل ہے بے نوا کے لیے، بھٹکتے پھرتے ہیں کیوں حج کرے یہاں آ کر، یہ کعبہ پاس ہے ہر ایک خالصہ کے لیے، یہاں وہ لیٹ ہیں ستلج نے جوش میں آ کر، چرن حضور کے نہرے بہا بہا کے لیے، مزار گنج شہیداں ہے ان شہیدوں کا، فرشتے جن کی ترستے تھے خاک پا کے لیے، اٹھائے آنکھوں سے آ کر یہاں کی مٹی کو، جو خاک چھانتے پھرتے ہیں کیمیا کے لیے، یہ ہے وہ جہاں 40 تن شہید ہوئے، خطاب سروری سنگھوں نے سر کٹا کے لیے، دلائی پنتھ کو سربازیوں سے سرداری، برائے قوم یہ رتبے لہو بہا کے لیے، گلا نہیں تو توجہ دلانا چاہتا ہوں، اپیل کرتا ہوں سنگھوں کی کربلا کے لیے، غلط ایک حرف ہو جوگی تو پھر ہزاروں میں جواب دے ہوں سکھ نہائے نا رواں کے لیے۔